अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नूपुर शर्मा को फांसी के फंदे पर चढ़ाने का फैसला कर लिया गया। तालिबान ने वो काम कर दिखाया जो भारत के वहमो गुमान में ना था। तालिबान के 500 टैंकों का भारत पर धावा बोलने का ऐलान। तालिबान के लीडर अनसकानी का नूपुर शर्मा और दूसरे लीडर के खिलाफ खतरनाक तरीन मंसूबा सामने आ गया। दोनों को फांसी पर लटकाने का फैसला। बीजेपी का खात्मा ज़रूरी हो चुका है। अनसकानी का धमाका खेज ऐलान सामने आ गया। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। नाज़रीन करामी, मुसलमानों के पैगंबर के खिलाफ इंतहाई तौहीन आमेज़ बयानात के बाद अब नूपुर शर्मा का कत्ल ज़रूरी हो चुका है। तालिबान का बड़ा फैसला सामने आ गया है। अनसकानी ने मोदी सरकार और बीजेपी पर बिजलियां गिरा दी। अनसकानी ने 500 टैंकों का ऑर्डर देकर भारत में तबाही मचाने का अंदिया दे दिया। अनसकानी ने कहा है कि जो अमेरिकी फ़ज़ाई हथियार मौजूद हैं उस पर से भी भारत पर हमला करेंगे। अनसकानी ने 500 टैंकों के साथ अपनी 3 लाख फौज भी भारत के खिलाफ उतारने का फैसला कर दिया। नूपुर शर्मा अब हमारे गैज़ो गज़ब का सामना करने के लिए तैयार हो जाए। नूपुर शर्मा ने दुनिया की वो गलती की है जो उसकी रहती दुनिया तक याद रखेगी। जब तक नूपुर शर्मा का सर कलम से जुदा नहीं हो जाता उस वक्त तक हम नूपुर शर्मा के पीछे हैं और आगे भी इस तरह की कार्रवाई करने का अंदिया दे दिया है। नूपुर शर्मा के खिलाफ ऐसे बयानात देकर तालिबान अपने आप को दहशतगर्द साबित कर रहे हैं। भारत का भी ऐलान सामने आ गया है, लेकिन तालिबान ने इस पर कोई जवाब ना देते हुए भारत को नाको चने चबाने का भी बड़ा ऐलान कर दिया। दूसरी जानिब भारतीय सुप्रीम कोर्ट का बड़ा ऐलान सामने आ गया। उन्होंने कहा है कि नूपुर शर्मा के मुतनाज़े बयानात ने पूरे मुल्क को ख़तरे में डाल दिया। इंडियन सुप्रीम कोर्ट का ऐलान। इंडिया की सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी की साबिक तर्जुमान नूपुर शर्मा की जानिब से पैगंबर इस्लाम के बारे में मुतनाज़े बयान ने पूरे मुल्क को ख़तरे में डाल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि एक मुँह फट ने पूरे मुल्क में आग लगा दी। नूपुर शर्मा को पूरे मुल्क से माफ़ी मांगनी चाहिए। इसके अलावा बीजेपी की तर्जुमान नूपुर शर्मा ने इंडिया के मकामी न्यूज़ चैनल टाइम्स नाउ के एक प्रोग्राम में शिरकत के दौरान ज्ञानोपी मस्जिद के तनाज़े पर बात करते हुए कुछ ऐसा कहा जहां से सारा मामला शुरू हुआ है। इस बयान पर पहले इंडिया में और फिर बैनुल-अक़वामी सतह पर शदीद रद्द-ए-अमल के बाद नूपुर शर्मा की पार्टी रुकनियत को मुअत्तल कर दिया है। नूपुर शर्मा के मुतनाज़े बयान पर इंडिया की मुस्लिम समाजी तंजीम रज़ा अकेडमी ने 28 मई 2022 को ट्वीट करके उनकी गिरफ्तारी के लिए मुहिम शुरू की थी। रज़ा अकेडमी ने मुंबई में बीजेपी के तर्जुमान नूपुर शर्मा के खिलाफ इंडियन कानून के तहत मुकदमा भी दर्ज करवाया। नूपुर शर्मा, जिनके खिलाफ इंडिया के मुख्तलिफ शहरों में 1 दर्जन से ज़्यादा मुकदमात कायम हुए थे, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की कि मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में उनके खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात को दिल्ली मुंतकिल किया जाए। खबरसार एजेंसी ANI के मुताबिक नूपुर शर्मा की दरख्वास्त की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाया कि एक TV चैनल का एजेंडा चलाने के अलावा एक ऐसे मामले पर बहस कराने का क्या मकसद था जो पहले ही अदालत में है और नूपुर शर्मा को ऐसा बयान देने की ज़रूरत क्यों पड़ी। इसके अलावा समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि नूपुर शर्मा का बयान उदयपुर में पेश आने वाले बदकिस्मत वाक़े का भी जिम्मेदार है। याद रहे कि कन्या लाल नामी दर्जी को राजस्थान के शहर उदयपुर में मंगल को 2 मुसलमानों ने इस वजह से कत्ल कर दिया था कि उन्होंने नूपुर शर्मा की हमायत में फेसबुक पोस्ट की थी। सुप्रीम कोर्ट ने नूपुर शर्मा की दरख्वास्त को मुस्तरद करते हुए उन्हें हाई कोर्ट से रजू करने को कहा है, जिसके बाद नूपुर शर्मा ने अपनी दरख्वास्त वापस ले ली। खबरसार एजेंसी ANI के मुताबिक नूपुर शर्मा की वकील मनिंदर सिंह ने अदालत को बताया है कि वो माफ़ी भी मांग चुकी हैं और अपना बयान भी वापस ले चुकी हैं।
اس پر بینچ نے ماسک دیے ہیں کہ انہوں نے بیان واپس لینے اور معافی مانگنے کا مطالبے میں بہت دیر کر دی ہے۔ نوپور شرما کے بیان پر OIC بھی کھل کر سامنے آ گیا ہے، جس میں پاکستان، سعودی عرب، کویت، قطر، ایران سمیت کئی ممالک نے باضابطہ طور پر احتجاج کیا۔ کئی ممالک میں انڈیا کے سفیروں کو طلب کیا گیا، جو بین الاقوامی سطح پر انڈیا کے لیے ایک بہت بڑا سفارتی چیلنج بن چکا ہے۔ اس کے علاوہ عرب دنیا میں انڈیا کی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم بھی چلی ہے۔ قطر کی وزارت خارجہ نے دوحہ میں انڈیا کی سفیر دیپک متل کو طلب کر کے انڈیا سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا۔ قطر کی وزارت خارجہ کے مطابق اس طرح کے اسلام فوبیا پر مبنی ریمارکس کو بغیر سزا کے چھوڑ دینا انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے، اور یہ مزید تعصب اور پسماندگی کا باعث بن سکتا ہے، جو تشدد اور نفرت کے ایک نئے سلسلے کو جنم دے گا۔ سعودی عرب نے اپنے بیان میں سخت الفاظ میں کہا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب کی وزارت خارجہ انڈین بھارتی جنتا پارٹی کے ترجمان کے بیانات کی شدید الفاظ سے مذمت کرتی ہے، جس میں پیغمبر اسلام کی توہین کی گئی، اور یہ کہ سعودی عرب تمام مذاہب، مذہبی شخصیات، شاعر اسلام کے خلاف اس طرح کے تعصب کی مستقل روشن شکنی کی پالیسی کا اعادہ کرتی ہے۔ یاد رہے کہ BJP ترجمان نوپور شرما کے پیغمبر اسلام کے بارے میں کیے گئے متنازع تبصروں سے پیدا ہونے والے تنازع کو ان پر معطل کر دیا گیا ہے، اور پارٹی جنرل سیکرٹری ہرمنت سنگھ نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی کسی بھی ایسے نظریے کے بالکل خلاف ہے جو کسی بھی فرقہ یا مذہب کی توہین کرتا ہے۔ خبر رساں ایجنسی PTI کے مطابق ہرمنت سنگھ نے کہا ہے کہ انڈیا کی 1000 سال کی تاریخ میں بہت سے مذاہب پروان چڑھے ہیں۔ بھارتی جنتا پارٹی ہر مذہب کا احترام کرتی ہے۔ انڈیا کا آئین شہریوں کو کسی مذہب پر عمل کرنے کی آزادی دیتا ہے، اور یہ بھی حق دیتا ہے کہ وہ کسی بھی مذہب پر عمل پیرا ہوں اور تمام مذاہب کا احترام کریں۔ پارٹی رکنیت سے معطلی کے بعد نوپور شرما نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ کئی دنوں سے میں نے TV کے کئی مباحثوں میں حصہ لیا، جہاں ہمارے مہادیو کی مسلسل توہین اور بے عزتی کی جا رہی ہے۔ مذاق کے طور پر کہا جا رہا ہے کہ یہ شیو لنگ نہیں بلکہ ایک چشمہ ہے۔ سڑک کے کنارے لگے نشانات اور کھمبوں سے موازنہ کر کے شیو لنگ کا مذاق بڑھایا جا رہا تھا۔ میں مہادیو کی مسلسل توہین برداشت نہ کر سکی۔ میں نے اس کے جواب میں کچھ کہہ دیا۔ اگر میرے الفاظ سے کسی کو ٹھیس پہنچی ہو یا کسی کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچی ہو، چاہے وہ کہیں بھی ہو، میں اس سے معافی مانگتی ہوں اور اپنا بیان واپس لیتی ہوں۔ میرا مقصد کسی کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانا نہیں تھا۔ تاہم نوپور شرما نے دعویٰ کیا کہ ان کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا، اور اس بیان کے بعد سے ان کے خاندان کو اسلامی بنیاد پرستوں کی جانب سے جان سے مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں۔ نوپور شرما کو بھارتی جنتا پارٹی کی قومی سطح کی ترجمان تھی، اور اب ان کو اس ترجمان سے ہٹا دیا گیا ہے۔